यहाँ तलबा भी बैठे ना हमारे, और असाज़ा भी हैं माशाल्लाह, बाहर लोग पढ़ाते भी हैं। अब सुनिए एक और चीज़, कहते हैं ज़जरे उस्तादान बशागिर्दान चिरास्त, खातिर अज तदबीर हक गर्दान चरास्त। कहते हैं ये उस्ताद जो शागिर्दों को डांटते रहते हैं और गुस्सा करते रहते हैं और चीखते हैं, चिल्लाते हैं, ये क्या है? ये क्यों होता है? ये उस्ताद डांटते क्यों हैं शागिर्द? किस बात पे डांट रहे हैं? अगर इख्तियार नहीं है तो क्यों डांट रहे हैं? अगर तालिब इल्म अपने मदरसे के आदाब उसूल तोड़ रहा है, अगर वो पढ़ के नहीं आ रहा है, अगर वो कोई शरारत कर रहा है, तो बेचारा अपनी तरफ से थोड़ी कर रहा है, उसके पास तो इख्तियार ही नहीं है। तो ये उस्ताद क्यों डांटते हो? तो दुनिया मानती है डांट तो खानी पड़ेगी। कहते हैं पहली बात, कहते हैं जारी मा शुद्ध दलील इस्तिरार, खजलत मा शुद्ध दलील इख्तियार। अब दलील दे रहे हैं इस बात की कि हमारे पास इख्तियार भी है, इस्तिरार भी, दोनों चीजें हैं, हम मजबूर भी हैं, मुख्तार भी हैं। कहते हैं हमारी मजबूरी, बेबसी, जारी मा शुद्ध दलील इस्तिरार, ये इस बात की दलील है कि हम मजबूर हैं, क्योंकि बहुत सी बातों में हम मजबूर। वही जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, दूसरी भी उठाओ और नहीं उठा सके तो मजबूर है। इसी तरह आप अपनी पैदाइश में मजबूर हैं, अपनी मौत के आगे मजबूर हैं। आप अपनी ज़मीन, अपने आसमान, अपने अजीज़, अपने रिश्तेदारों, अपने माँ बाप के इंतखाब में, अपने बहन भाइयों के चॉइस में मजबूर हैं। इसमें कोई आप पे इख्तियार, लाई हयात आए कदा ले चले, अपनी खुशी ना आए ना अपनी खुशी चले, किसका ट्राइब क्या होगा, किसकी नस्ल क्या होगी, किसके माँ बाप क्या होंगे वगैरह वगैरह। आप मजबूर हैं इस वजूद की साख्त में, पर्दाख्त में। आप कोई जिस्म मिला, आप मर्द औरत होने में मजबूर हैं, आप नाकिस ताम होने में मजबूर हैं, बहुत सारी चीज़ें मजबूर। आप कुदरत के बहुत सारे अवामिल के आगे मजबूर हैं। आप सूरज चांद सितारों सैयारों को कुछ नहीं कर सकते, मजबूर हैं। आप मौसमों के आगे मजबूर हैं, आप पानी पीने पे मजबूर हैं, आप खाना खाने पे मजबूर हैं, आप एक मैदे के आगे मजबूर हैं, आप जिगर के हाथों मजबूर हैं, आप अपने दिमाग के हाथों मजबूर हैं, अपनी आंखों से देखने में मजबूर हैं। आप ये नहीं कर सकते कान से देखें, आंखों से सुनना शुरू करें, मजबूर हैं। एक एक उस ऑर्गन के आगे मजबूर है। जो बाल जहाँ लगा है उसके आगे आप मजबूर हैं। ज़रा उठा करके इधर उधर कर लीजिए, सर के बालों को पैरों में लगा लीजिए, पैरों के सर को साफ करवा लें कि वहाँ बाल ना आए और सारे बाल पैरों में आए, नहीं हो सकता। एक एक बाल, एक एक ऑर्गन भी, तो ये मजबूरी फरमा रहे हैं, ये हमारी दलील इस्तिरार है। तो इसको कहते हैं एविडेंस ऑफ पावरलेसनेस, ठीक है ना, एविडेंस ऑफ पावरलेसनेस, ये हमारी पावरलेसनेस है। अच्छा जी, और खजरत माशुद दलील इख्तियार, लेकिन आपके पास, आपके अंदर कुछ ऐसी चीजें भी हैं जिससे पता चलता है कि आपको इख्तियार है। जब आपसे गलत काम हो जाता है तो आप शर्मिंदा क्यों होते हैं? आपसे कोई बेवकूफ़ी हो जाती है, गलती हो जाती है, नादानी हो जाती है, आपसे गुनाह हो जाता है, कोई भी गलत, कोई ब्लंडर हो जाता है, तो फिर क्या होता है? शर्मिंदगी होती है नहीं। ये शर्मिंदगी क्यों हो रही है आपको? अगर आप पावरलेस से हैं, अगर आपके पास फ्री विल नहीं है, अगर आपके पास कोई इख्तियार नहीं, शर्मिंदगी किस बात? हो गया और मैंने थोड़ी किया, बस हो गया। क्यों हो गया? कोई वजह नहीं, मेरे पास कोई उसकी वजह नहीं, मेरे पास कोई सुन। तो ये अगर सूरत होती है तो फिर तो कोई शर्मिंदगी नहीं, लेकिन ऐसा नहीं है, बल्कि आप शर्मिंदा भी होते हैं, आप रोते भी हैं, आप अपने आप को मलामत भी करते हैं, खुद मलामती का शिकार भी होते हैं, आप को दूसरे भी बुरा समझते हैं, आप फिर अकाउंटेबल भी होते हैं, वगैरह वगैरह सब। कोई छोटी सी उम्र से लेके बड़े तक ये पूरा आपकी नेचर में बसा हुआ है फ़लसफ़ा। क्या कभी बकरी आपको सींग मार के शर्मिंदा होती है? नहीं होते। कभी मुर्गी अंडा न दे के रोक करके अंडे के बाद अंडे देना बंद हो गया, कुड़क हो गई, तो कभी शर्मिंदा होती है कि ये मैं क्या कर रही हूँ और ये क्या कर दिया मैंने, ऐसा नहीं होना चाहिए था। या कभी कोई शेर किसी को खा के शर्मिंदा हुआ है, कभी कोई दरिंदा किसी पर चढ़ दौड़ के शर्मिंदा नहीं होता, क्योंकि वह इख्तियार नहीं है। इंसान शर्मिंदा होता है गलत काम करके शर्मिंदा। ये फरमा रहे हैं कि हमारा दलील इख्तियार है। भाई ये बात समझ में आ रही? कितनी ज़बरदस्त बात है।
یہ بالکل ایک نیچرل دلیل ہے، بالکل لائیو نیچرل، جو انسان کے اندر موجود ہے۔ ان کی سب سے بڑی ان کی خوبی یہ ہے حضرت کی کہ چیزوں کو، فیکٹس کو ایسے بیان کرتے ہیں آپ انکار ہی نہیں کر سکتے، جبکہ اس زمانے میں سائنس کا کوئی وجود نہیں ہے، موجودہ سائنس کو کوئی وجود نہیں، لیکن وہ چیزیں اتنی پرفیکٹ ہیں آپ کی کہ وہ کسی بھی سائنس کے معیار پہ پورے اتر سکتی ہیں۔ سائنس سے بھی اوپر کی بات ہے، مشاہدہ، آپ ہر ایک کا اپنا سیلف ایکسپیرینس اپنی ذات میں دکھا رہے ہیں آپ کہ کیا ہے۔ تو خجلت ماشد دلیل اختیار، تو سینس آف گلٹ جو ہے نا ہمارا، یہ ہمارا ایویڈینس، سینس آف گلٹ، سینس آف بینگ گلٹی، یہ دلیل اختیار۔ ایک اردو کا شعر بھی ہے، جبر باطل ہے قدر باطل ہے، کیا ہے؟ جبر قدر باطل ہے، بین الامرین امر حاصل ہے۔ جبر باطل ہے قدر باطل ہے، بین الامرین امر حاصل ہے، ان دونوں معاملوں کے بیچ میں ایک معاملہ ہمیں حاصل ہے۔ جبر باطل ہے قدر باطل ہے، جبر سے مراد وہی پاور لیسنس، اور قدر سے مراد ایبسلوٹنس، ایبسلوٹ پاور۔ تو اس لیے اس کے بیچ میں ہمیں، اور وہ کیا ہے؟ کسب، وہ کیا ہے؟ کسب۔ آگے فرماتے ہیں گر نبودی اختیار ان شرم چیست، وین دریغ و خجلت و آزرم چیست۔ اگر اختیار نہ ہوتا، اگر اختیار نہ ہوتا ہمارے پاس، ان شرم چیست، تو یہ شرم کیا ہے؟ پھر یہ جو ہم شرمندہ ہوتے ہیں کیا ہے؟ شرم کیوں آتی ہے ہمیں؟ اختیار نہیں ہے تو شرم کس بات کی؟ کسی حیوان کو شرم نہیں آتی، کسی بھی حیوان، چاہے وہ کچھ بھی کرے، وہ سب کے بیچ میں، روڈ پہ، میدان میں، بازار میں اپنی زوجہ کو ملے، مادہ کو ملے، اس کے ساتھ جس طرح کا رابطہ کرے، تعلق رکھے، اسے کوئی شرم نہیں آتی۔ انسان کو آئے گی شرم، یہ انسان کی نیچر ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کے پاس اختیار ہے، جب ہی شرم آ رہی ہے۔ وین دریغ و خجلت و آزرم چیز، اور یہ دریغ یعنی افسوس وغیرہ کرنا، افسوس کرنا، سوروفلنس، خجلت اور یہ شرمندگی، اور آزرم یہ جو بری چیز کے کرنے کے بعد، کوئی ارتکاب کرنے کے بعد افسوس و ندامت، یہ جو انسان کے اندر چیزیں ہیں۔ تو یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ یہ کیوں ہیں؟ فرما رہے ہیں اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کے پاس اختیار ہے۔ اور دیکھیے جناب، یہاں طلبہ بھی بیٹھے نا ہمارے، اور اساتذہ بھی ہیں ماشاءاللہ، بعض لوگ پڑھاتے بھی ہیں۔ اب سنیے ایک اور چیز، کہتے ہیں زجر استادان بشاگردان چراست، خاطر از تدبیر حق گردان چراست۔ کہتے ہیں یہ استاد جو شاگردوں کو ڈانٹتے رہتے ہیں اور غصہ کرتے رہتے ہیں اور چیختے ہیں، چلاتے ہیں، یہ کیا ہے؟ یہ کیوں ہوتا ہے؟ یہ استاد ڈانٹتے کیوں ہیں شاگرد؟ کس بات پہ ڈانٹ رہے ہیں؟ اگر اختیار نہیں ہے تو کیوں ڈانٹ رہے ہیں؟ اگر طالب علم اپنے مدرسے کے آداب و اصول توڑ رہا ہے، اگر وہ پڑھ کے نہیں آ رہا ہے، اگر وہ کوئی شرارت کر رہا ہے، تو بیچارہ اپنی طرف سے تھوڑی کر رہا ہے، اس کے پاس تو اختیار ہی نہیں ہے، تو یہ استاد کیوں ڈانٹتے ہو؟ تو دنیا مانتی ہے ڈانٹ تو کھاتے ہیں، کھانی پڑے گی، اور کلاس کا ایک مینر، ایک آداب ہوتے ہیں، ایک طریقہ ہوتا ہے، اس کے مطابق چلنا پڑتا ہے۔ سب سے زیادہ کلاس میں ہی بادب بننا پڑتا ہے، باہر تو آزاد ہوتے ہیں، وہیں بیٹھنا ہے طریقے سے 4 گھنٹے تک، اور بس ادھر ادھر بھی نہیں دیکھنا، اور پڑھنا ہے، اور کچھ اور بھی نہیں کر سکتے، تو اس لیے وہاں ڈانٹے بھی زیادہ پڑتے ہیں۔ تو اختیار ہے، مثال دے رہے ہیں کہ یہاں اختیار ہے، دیکھو خاطر از تدبیر ہا گردان چراست۔ اور یہ جو تدبیروں سے ہمارے دل دماغ جو ہر وقت ایک اس میں رہتا ہے، گردش میں تدبیریں سوچتے رہتے ہیں، اور ایک دنیا میں گم ہو کر رہتے ہیں، اور نئی نئی چیزیں کے بارے میں غور کرتے ہیں، پلاننگ کرتے ہیں، نئے ارادے منصوبے باندھتے ہیں۔ یہ سب کیا ہے؟ ہمارا دماغ اس میں ہر وقت الجھا ہوا ہے۔ یہ اختیار نہیں ہے تو کبھی کیا؟
کوئی اور مخلوق ایسی ہے کہ جو تدبیریں کر رہی ہو، کوئی فکر میں پڑی ہو؟ ان کو تو بائی نیچر خود بخود ساری چیزیں میسر آ جاتی ہیں، انہیں کوئی سوچنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ مگر انسان کو دیکھیں، جب سے ہوش سنبھالتا ہے اس کے بعد سے پلاننگ کرنا شروع کرتا ہے۔ کیوں کر رہے ہیں پلاننگ؟ اگر اختیار نہیں ہے تو پلاننگ کیوں کر؟ سب اختیار کی وجہ سے۔